होती है. बिल्कुल. Joseph Goebbels को आप पढ़ें जो नाजी प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था. Yes. There's a whole mind science to perception. ये आजकल हम जो सुनते हैं फिफ्थ जनरेशन वगैरह, तो हमारा डायरेक्टर जो है मुझे देखते साथ वो लेजी है, हमारा प्रोड्यूसर. तो आपको एक इम्प्रेशन, यदि एक टावरिंग पर्सनालिटी चाहिए, शहजाद नवाज को ले लो, काम आसान हो जाएगा ना. There's no vision beyond seeing what we see. उनको मैं M.F. हुसैनी नजर आता जो नंगे पैर घूम के माधुरी से मोहब्बत में था और पेंटिंग्स बनाता था. जी. मैं तो had vision too. नहीं, वो मैं वाहिद है, उसने मुझे एक बड़ा खूबसूरत रोल दिया जिसमें मैं जो हमेशा कहता हूँ मेरे को वर्कर्स हैं जिनको हम एक्स्ट्रास कहते हैं अनफॉर्चुनेटली, या जब बहुत इज्जत देना चाहे तो जूनियर स्टार कहते हैं. हालांकि मैं आधे से ज्यादा उनको मिला हूँ जो टर्शियरी या सेकेंडरी रोल्स कर रहे होते हैं, जो 3 सीन 4 सीन के लिए आते हैं. वो मेरे से ज्यादा सीनियर है, उन्होंने मेरे से ज्यादा एक्सपोजर है उनको एक्टिंग का. हम कहते हैं जूनियर, मैं को वर्कर्स कहता हूँ. तो उसका एक कैरेक्टर मैंने प्ले किया कि हाउ डज इट फील कि जब आपको, हाँ, मैं बहुत ऑब्जर्व करता हूँ, मैं अल्लाह से बहुत डरता हूँ इस मामले में भी, हर मामले में भी, लेकिन इसमें खास करके किसी की दिल आज़ारी ना हो. मैं बहुत, तो मैं इस पे ताली ना बजाएं, उसकी वजह है ताली तो बंदर के तमाशे पे बंदर के लिए भी बच जाती है. मुझे तालियां नहीं चाहिए, मैं एक और दिल से बात कर रहा हूँ. तो वो जो हमारे कैरेक्टर मैंने जब प्ले किया, तो आप यकीन करें मुझे उससे ज्यादा खुशी नहीं हुई. एक अमीर बनना, एक पढ़ा लिखा जिसकी अंग्रेजी सही है, ग्रामर सही है, कोई बड़ी बात नहीं है. फिर एक बाबर ने एक और कैरेक्टर का, एक एसेंट्रिक राइटर का, जिसकी एक इमेजिनरी, ही हैज दिस इमेजिनरी वुमन, दे आर बोथ वन ऑफ प्लेस, लॉन्ग प्लेस, ऑलमोस्ट लाइक शॉर्ट ऑफ अ टेलीफिल्म. तो बाबर ने मुझे उस तरह देखा. बाकी आई एम ईदर अ फादर. अब मजे की बात है जहाँ कोई एक एक्स्ट्रा मैरिटल, अच्छा मजे की बात देखें, बीवियां मेरी मार देते हैं. 2 भी हुई हुई हैं स्क्रिप्ट्स में, कई बार दोनों मरी हुई हैं, एक भी जिंदा नहीं छोड़ी. कभी दी भी तो बंदा उनको आपा कह दे या बहन कह दे. और नुमान नजाज की लक देखें, वो बिस्मिल में आ रहा है, मेरे से भी बड़ा है. So you know what I mean? So it's a dichotomy. तो ये वाकई टाइपकास्ट करते हैं. There is a typecast. हाँ, तो मैं जो सीरियल कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ, I will break that shackle. Okay. मैंने सीखा है अपने दोस्तों से. आप खुद अपना ड्रामा बनाओ, खुद अपने ड्रामे में आओ, अपनी मर्जी का रोल लिखो. नहीं करते हमारे दोस्त, करते हैं. यही करना चाहिए. तो हम क्यों ना करें? अंग्रेज भी यही करता है, हम क्यों ना करें? Absolutely, यही करना चाहिए. ये करना पड़ रहा है, मजबूरी है. So guys, if I'll end up doing that role, I got to do what I want to do. Well, inshallah. I'm excited to see what you do out of your own passion. I'm going to take one question from the audience. हाँ जी, पूछिए. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम. कैसे हैं आप? ठीक. अच्छा, आप माशाल्लाह आपने इतने सारे काम किए और इस ग्राफिक्स की दुनिया में माशाल्लाह बहुत नाम कमाया आपने. आप कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा काम हो ऐसा जो आप करना चाहें, रह गया हो आपसे? जो काम मैं करना चाहता हूँ, जो रह गए और रह जाएंगे जी, मेरे जाने के बाद शायद हो जाएं कभी, वो मैं कर नहीं सकता. सबसे बड़ी आपका वो एहसास होता है कि आपको पता हो आप कितने बेबस हैं. तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें मैं अपने आप को बेबस महसूस करता हूँ. मैं मुल्क बदलने की तो बात नहीं कर सकता, लेकिन शायद मैं इतनी कोशिश कर लेता कि मैं सही हो जाऊँ. मैंने एक वीडियो बनाई पिछले दिनों, एक एक्साइज एंड टैक्सेशन का नाका लगा हुआ था रोड पे. उन्होंने गाड़ियां रोक रहे थे, बहुत अच्छी बात है, पंजाब में बड़ी बड़ी गाड़ियां सबको रोक रहे थे. मेरी गाड़ी में इस्लामाबाद जा रहा था, रोकी, और मैंने एक रेंटेड कार ली हुई थी, क्योंकि मेरी अपनी गाड़ी में तो ये हो नहीं सकता कि टैक्स पे ना हुआ वो. उन्होंने कहा ये गाड़ी जब से खरीदी गई है इसने टैक्स नहीं दिया हुआ. तो 34,000 था. तो मैंने कहा जी आप स्पॉट पे करें या उसको क्लैंप कर दे, वो ब्लॉक कर देते हैं पंजाब में. मैंने वीडियो बना दी और बना के मैंने शेयर की कि हमें टैक्स देना चाहिए. मुझे आपको पता है अल्लाह इतनी मेरा पर्दा रखता है, इज्जत देता है. अक्सर लोग जो हमारे बिजनेस के हैं, एडवर्टाइजिंग के, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के, उनके नीचे आधे से ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स होते हैं. अल्लाह ने कोई ऐसा बचाया हुआ है, कहता है ना इज्जत जिल्लत मेरे हाथ में, कि आप मेरे नीचे कमेंट्स पढ़े, हमेशा इज्जत मिल जाती है. ये वाहिद मौका है, लोगों ने मुझे इतना
وہ کیا کہ تم یہ حکومت پیسے, یعنی روڈ ٹیکس کا انہوں نے جا کے جوڑا ایجوکیشن سے, روڈوں سے نہیں. مجھے تو پنجاب میں کمال کی روڈیں ملتی ہیں اس لیے میں ٹیکس دیتا ہوں. تو ہمارے ہاں میں سمجھتا ہوں کاش میں یہ دیکھ پاتا. میں کر کچھ نہیں سکتا, میں سیاست کے لیے انفٹ ہوں, میں وفاقی وزیر رہا ہوں. ہاں میں بلکہ آپ سے اگلا سوال یہ کرنا چاہتا اچھا ہوں. سوری, تو پہ اس کو پھر جواب نہیں دیتا میں. نہیں کنٹینیو. تو بہت بے بسی ہے, اور میں نے اپنی عاجزی اپنی بے بسی میں ڈھونڈی ہے. جس دن میرا والد میرے سامنے انتقال کیا اور کہ میں ڈاکٹر کے پیر پکڑ کے کہا اس کو بچا لو, پتا تھا. اینڈ مائی فادر مائی ہیرو اینڈ ہی لیوڈ اے گریٹفل لائف, بٹ میں نہیں روک سکتا تھا کیونکہ ان کا جانے کا وقت مقرر تھا اور آ گیا تھا. تو ایسی بہت ساری چیزیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھتا ہوں, ملک کی دیکھتا ہوں, میں نہیں صحیح کر سکتا میرے لاکھ کہنے کے باوجود, کیونکہ ہم خود بدلنا نہیں چاہتے. ہم روڈ پہ گاڑی کے پیچھے گاڑی نہیں چلا سکتے تو کسی ایک رہبر کے پیچھے کیا جائیں گے. بہت ہیں, دل دکھتا ہے. میں یہ کر سکتا ہوں کہ میں اپنا کام ٹھیک کروں. ابھی ایک ڈرامہ ہے اس پہ انہوں نے کہا کیش لے لیں. نو آفینس, کوئی بری بات نہیں, جو لینا چاہتا ہے اس کا اپنا کانشنس ہے. میرے تمام جتنے کو تقریباً کو ایکٹرز انہوں نے وہ انڈکلیئرڈ انکم لیا ہے. میں نے اس پروڈیوسر کو ریکویسٹ کیا آپ مجھے نکال دیں, یا آپ بتا دیں آپ اتنے غریب ہیں آپ میرا ٹیکس نہیں دے سکتے, میں دوں گا, لیکن میں انڈکلیئرڈ انکم نہیں کماؤں گا. میں پورے پاکستان میں جا کے اسپیچز دیتا ہوں, میں یوتھ سے انٹریکٹ کرتا ہوں. اگر میں چور ہوا, میری آواز میں میری بات میں سچائی کیسے آئے گی, جو مجھے پتا ہو میں چور ہوں. تو بہت چیزیں جی اپنے الگ تار چھیڑ دیا. That was a wonderful answer and I'm very impressed. I did not know this about you. Badi, کہہ دینا کہ I don't want undeclared income in the state that we're in, I think is... Because I cannot be a role model to my children. It's very brave of you. The youth I go and speak with. یہ آدھے سے زیادہ ہمارے ملک کے سیاستدان جب بات کرتے ہیں, آپ ان سے کنیکٹ کیوں نہیں ہوتے؟ آپ کو پتا ہوتا ہے جھوٹ بول رہا ہے. آپ کو کیسے پتا جھوٹ بول رہا ہے؟ کیونکہ میٹا فزیکل ورلڈ کے اندر آپ کی وائب, آپ اگلے سول کی وائب سے کنیکٹ کرتی ہے. اٹس لائک huge Wi-Fi connection. Well, a lot of people get away with, Then they are good actors. They're all amazing but actors. not all of them, na. You can fool some of, kitna famous wo saying hai. Fool me you once. can fool some of the people some of the time, but not all the people all the time. Wo wali baat hai. I'm going to use that. I'm going to have to take a It's break, very but famous. that's a good one. I think I'm going to use that. Bob Marley probably used it first. Bob Marley. Really well said. I'm going to use this. Guys, we have to take a short break. Don't go anywhere. You mentioned that you have worked with the Prime Minister. You were special assistant to the Prime Minister in 2010 and 2011. Yes? I don't remember. اب تو اتنی پرانی بات ہو گئی, 2 گورنمنٹ بیچ میں آ چکی ہیں, ایک کیئر ٹیکر اور ایک یہ والا. مجھے اس اسائنمنٹ کے بارے میں بتائیں پلیز. What was that? بہت خوبصورت ٹائم گزارا ہے میں نے. اچھا. میں نے ایسا خوبصورت ٹائم گزارا ہے کیونکہ میں نے گورنمنٹ کے اندر رہ کے گورنمنٹ فنکشن کیسے ہوتی ہے اس سے بھی اپنی بے بسی کا حساب جو ان کو پہلے جواب دے رہا تھا مجھے سمجھ آیا. ایک بلڈنگ سے دوسرے بلڈنگ تک, ای میل کے دور میں, واٹس ایپ کے دور میں, ایک فائل ایک بلڈنگ سے دوسرے بلڈنگ, ایک ڈاک کاسٹ سے اگلے ڈاک تک 2 سے 3 دن لیتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں میں جو کہہ رہا ہوں. تو جب گورنمنٹ ختم ہوئی اور میں جا رہا تھا تو مجھے ایک وہاں کے آفیشل نے کچھ بولا, تو میں نے کہا دیکھو میں اتنا عرصہ تو میں پاور میں نہیں رہا, طاقت میں جس کو کہتے ہیں, حکومت میں, کہ میں کوئی کتاب لکھ سکوں, لیکن میں ایک پیمفلٹ ضرور لکھ دوں گا. میں نے بہت بڑے بڑے آفیسز میں بہت چھوٹے چھوٹے لوگ دیکھے, بہت چھوٹے لوگ دیکھے. یہ ڈائلاگ مجھے کوئی یاد کرا میں چوری کروں میں جب لکھوں گی. میں آپ کو بھیج دوں گا. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ پہلا وقت بہتر اس لیے تھا کہ چھوٹے گھروں میں بڑے لوگ پیدا ہوتے تھے. اب المیہ یہ کہ بڑے گھروں میں چھوٹے لوگ پیدا ہونا شروع ہوتے ہیں. تو بہت اچھا ایکسپیرینس تھا بیکاز مجھے چند لوگ ملے جو واقعی بدلنا چاہتے تھے. جب مجھے حالت زار پتہ لگی, ایک ہماری رائٹر ہے, میں نام نہیں لوں گا, شی نیڈڈ میڈیکل اٹینشن, میں نے پریزیڈنٹ آف پاکستان سے ملاقات کی. میں نے